سبحان اللہ سبحان اللہ، اذان ہو جائے نا پھر. واہ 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 امدا، کمنٹس کرو کمنٹس کمنٹس کرو کرو کمنٹس ادھر آ نہیں رہا، کمنٹ کرو. ماشاء اللہ یار، اس کو ادھر کمنٹ کرو نا لائیو دیکھ کے. اذان عشاء، ماشاء اللہ 25 لوگ دیکھ رہے تھے الحمد للہ کھڑا تھے جب تم نہ چاہ رہے تھے، اور ابھی بھی 14 لوگ ہیں، 13 ہوگا، 15 ہوگا. یار یہ میرے پاس کمنٹس کا سیکشن نہیں آ رہا ہے، بیٹا کیے تو لیکن میرے پاس کمنٹس کے سیکشن میں آیا. تمہارے پاس آیا؟ اصل میں یہ لکھا نہیں جا رہا نا، اس سے پتہ نہیں اس پہ کیا وجہ ہو گئی. کھانا انٹی سے پوچھو کب کھلائیں گے، بس شروع کروا بولو، بس ختم کر کے 9:15 شروع کروا دو. لکھ دو نا سید سلام مسعود غازی کا عرس مبارک. لٹانا ہے آج آ رہے Thank you.
और ये दादा सफर तो करो जहाँ कहीं भी तेरा नाम लिया जाता है वहीं पे मंजिल में कुछ मुझको मिल जाता है। कहाँ है शाम का लश्कर के प्यारे दादा के लिए।
Thank you.
Yeah.
जा रहे Shut the mouth.
माशाल्लाह अजीज लंगर शरीफ शुरू हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। अब इंशाल्लाह अजीज लंगर के बाद इंशाल्लाह कल दोबारा कंदूरी की महफिल होगी इंशाल्लाह। कंदूरी के अंदर इंशाल्लाह अजीज कल फिर दोबारा इंशाल्लाह लाइव चलाएंगे इंशाल्लाह लंगर शरीफ। छोटे छोटे माशाल्लाह लंगर शरीफ का एहतमाम है, अल्हम्दुलिल्लाह लंगर हो रहा है। ये देख अभी भी 16 लोग हैं, सबको बोलो इसमें कनेक्ट हुआ करो। देख फुरकान सलाह, माशाल्लाह फुरकान बहुत बहुत मुबारक हो। अल्हम्दुलिल्लाह आज अल्लाह ताला ने बहुत खुश सुलूबी से क्या कहते हैं काम कर दिया है, बाबा जी का आलम भी खुशाई हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाल्लाह कल इंशाल्लाह कंदूरी की महफिल होगी इंशाल्लाह अजीज। दुआ करना इंशाल्लाह अल्लाह ताला कामयाब करे सबको और सबकी तमाम जायज़ दुआएं गाजी मियां के सदके में पूरा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। ये उठाओ। माशाल्लाह मेरे गाजी में किसी को वो नहीं कर देंगे है मतलब। हाँ खाना चल रहा है अंदर अल्हम्दुलिल्लाह। चार्जर का वो बना लो यार, चार्जर बंद होगा ना लंगर के लिए, लंगर के लिए चार्जर बंद।